and no doubt it's a most important human cause. And on behalf of Government of Punjab and on behalf of leadership of Pakistan Tehreek-e-Insaf, let me assure you, sir, that the support you are extending for this noble cause, it will never be forgotten by our citizens, government, civil society, and everyone who is getting benefit out of all those initiatives. Let me appreciate the role of Rescue 1122 for securing the valuable lives and supporting the civil society, the government, and overall common citizen really to create awareness for this very important initiative. Thank you so much for everybody. दो तीन चीज़ें इम्पॉर्टेंट जो है वो चूँकि टाइम मीडिया का जो है वो मैटर करता है इस हवाले से कि स्क्रीन इश्तिहारात की तरफ अभी चली जाएगी, तो मैं चाहूँगी कि पहले मैं डॉक्टर रिजवान और रेस्क्यू 1122 की जो सारी टीम है उसके जो इंसानियत के साथ जुड़ी अनथक मेहनत, काविशें और कोशिशें हैं उनको अप्रिशिएट करूं, और डॉक्टर रिजवान की डायनामिक लीडरशिप में जिस तरह 1122 एक इंस्टीट्यूशन बना, एक इदारा बनाना, उस इदारे को इंस्टीट्यूशन के साथ एक रोड मैप दे के लोगों के दिलों के साथ जोड़ना और उनकी ज़रूरत को सुप्रीम और प्राइम करते हुए उनको पार्टनरशिप में लाना, ये एक छोटा काम नहीं है। इस मुल्क के अंदर हमेशा जो आप स्टेटस को चैलेंज करके कोई भी नया करते हैं तो सबसे ज़्यादा उसके सामने जो रेजिस्टेंस आती है, उस रेजिस्टेंस को ओवरकम करना, उन बैरियर्स को अबूर करना और अपने मिशन से ना हटना और अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा रहना, ये वो तारफ़ है जो डॉक्टर रिजवान का एक एज आ लीडर, एज आ डॉक्टर और एज आ रेस्क्यूअर जो है मैंने देखा है। और डॉक्टर साहब, मैं आपकी कॉज के साथ हूँ, इसलिए हूँ कि मैं खुद इस पूरे हमारे रोड ट्रैफिक कंजेशन और हैप हैज़र्ड जो हमारी सड़कों के ऊपर नादानी में, लापरवाही में कीमती जानों का ज़िया है, मैं उस सब की विक्टिम हूँ, क्योंकि मेरे ख़ानदान ने, मेरी फैमिली ने ऐसे हादसात का शिकार हो के अपना एक इंतहाई कीमती और एक एसेट जो फैमिली का था वो खोया है। तो मैं समझती हूँ कि आपका जो ये काम है, जो रोल है, जो ड्यूटी है, जिसको आप फ़र्ज समझ के निभा रहे हैं, तो ये कई लाखों घरों के अंदर आपने उन दुखों को जाने से रोका है, और जो रोने वाले थे, जिनकी आंखों में आंसू थे, आपकी बर वक्त कार्रवाइयों से उनके लबों पे मुस्कुराहट आई है और आपने उनके दुखों का मदावा करके उन एक कीमती इंसानी जानों को बचा के आपने ये मैसेज दिया है कि नथिंग इज़ इम्पॉसिबल, सिर्फ जज्बे की ज़रूरत है, और जब उस जज्बे को हम जुनून के साथ जोड़ दें तो फिर वो रेस्क्यू 1122 का जो सड़कों के ऊपर रिलीफ ऑपरेशन हो, हमारे कुदरती आफात के वक्त जब सारी दुनिया जो है वहाँ से भाग रही होती है, तो जो कौम के अजीम बेटे और बेटियाँ उस जगह पे रेस्क्यूअर बन के जा रही होती हैं, अपनी जानों को हथेली पे रख के, वो आपकी टीम है। और जहाँ पे ज़ल्ज़ला हो, आग हो, गर्ज़ के किसी किस्म का भी हादसा हो, तो कोरोना जैसे मुश्किल तरीन हालात में भी जहाँ पे उनके अपने हाथ लगाने से कतराते हैं और डरते हैं कि उस वबा का शिकार ना हो जाएं, मेरे ये रेस्क्यू के 1122 के ये बेटे और बेटियां जो हैं, मेरे ये बहनें और भाई जो हैं, उन कोरोना विक्टिम्स को
سینے سے لگا کے جس طرح سے باعزت طریقے سے ان کی تدفین کرتے رہے ہیں، میں نے آپ کے اس رول کو بھی اپریشیٹ کرنا ہے۔ آپ قوم کے ہیروز ہیں، آپ اس معاشرے کے خوشگوار تاثر کے ماتھے کا جھومر ہیں، اور آپ اس معاشرے کا حقیقی حسن اور شناخت ہے، اور ہمیں آپ پہ فخر ہے۔ میں یہاں پہ جو آج کا اسپیشلی روڈ سیفٹی کے حوالے سے یہ پروگرام منعقد کیا گیا، میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہمارے جو نوجوان ہیں، جو یوتھ ہے، جو ایڈولسنٹ ہے، جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو مختلف اس وقت جو ہے وہ اپنی طاقت کا مظاہرہ، اپنے ہنر کا مظاہرہ، اپنے فن کا مظاہرہ سڑکوں پہ آ کے ون ویلنگ کر کے کرنا چاہتے ہیں، میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں آج کے اس پروگرام کے ذریعے کہ آپ کے فن اور فنکارانہ صلاحیتیں وہ جو چند لمحوں کے لیے ان سڑکوں پر رونما ہوتی ہیں، اور خدا نخواستہ اس میں سے اکثریت، ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے گھر جانا ہے یا ہاسپٹل جانا ہے، اور تیسرا جگہ بھی ہے، وہ بھی فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ ڈائریکٹ وہاں جانا ہے۔ تو میں یہ نہیں چاہوں گی کہ وہاں جب آپ چلے جاتے ہیں تو وہاں آپ تو چلے جاتے ہیں، لیکن ان ماؤں کی اور ان بہنوں کی آہیں اور سسکیاں جب تک وہ زندہ رہتی ہیں وہ جاری و ساری رہتی ہیں، اور وہ ختم نہیں ہوتی ہیں، کیونکہ یہ ہمارے رشتے جو ہیں یہ ہماری طاقت ہیں، یہ ہمارے جذبات، احساسات جو ہیں وہ بحیثیت قوم ہمارا فخر ہے۔ اور جس لیڈر کا ویژن لے کے آپ چلے ہیں کہ ان کے دل کے اندر، وزیر اعظم عمران خان کے اندر جو درد اور احساس اس قوم کا ہے، اس درد اور احساس کے ساتھ جڑا یہ جو انیشیٹو ہے، اس کو ہم نے ہر حال میں اون بھی کرنا ہے، اور پنجاب کی سطح پہ جس طرح سے ایک رول ماڈل بن کے آپ باقی صوبوں کو ٹرینڈ کر رہے ہیں، جس طرح سے پنجاب کے اندر یہ احساس اور درد کا رشتہ جو عوام کے دکھوں کا مداوع کرنے میں مصروف عمل ہے، ہمیں باقی صوبوں کی کیپیسٹی بلڈنگ، ان کی اورینٹیشن، ان کی پراپر جو ٹریننگ ہے، اس میں بھی ڈاکٹر رضوان اور ان کی ٹیم کو یہ اعزاز ہے کہ انہوں نے ہمیشہ ایک ٹرینڈ سیٹ کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ دیکھنا یہ ہے کہ کیا ریسکیو 112 اکیلا تنہا اتنے بڑے چیلنج کا مقابلہ کر سکتا ہے، جہاں پہ پوری قوم ایک طرف جو ہے وہ اپنی لاپرواہی، غیر ذمہ داری کی وجہ سے آگے بڑھنے کے لیے دوسرے کو پیچھے چھوڑنے کے لیے۔ معاون خصوصی فردوس عاشقوان تقریب سے خطاب کر رہی تھیں۔